अस्सलाम वालेकुम, महकमा मखौलियात के साथ मैं हूँ आयशा नूर और मेरे साथ आज मौजूद हैं रुकन पंजाब असेंबली यावर बुखारी साहब और उनके साथ तशरीफ फरमा है मटकू साहब और उनके साथ तशरीफ फरमा है लूमर साहब और उनके साथ है बोलो टके ने सारा तारीफ करो। मेरी बात सुन लो, जब तक मैं तुम्हें कहूँ ना तुमने बोलना नहीं। कादल नहीं बोलना, सानू भाया क्यों जे ਸਾਡਾ ਤੇ ਤਾਰਫ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਹੋਇਆ। अच्छा, अब तुम उसके साथ मिल गए हो। ਅੱਜ ਉਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਨਲਿਸਟ ਮਸਲਸਲ ਕਿਹੜੇ पैनलिस्ट होता है। हाँ तो ये कहना पैनलिस्ट। क्या हाल है यावर भाई? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, तारुफ करा दे बेचारों का, कोई बात नहीं। ये हमारे साथ है लूमर साहब, ये इंतहाई चालाक और पहुंचे हुए हैं, ये आपकी जेब भी काट सकते हैं, प्लीज इनका ध्यान रखिएगा। साथ उनके हैं टग्गा साहब, ये बेचारे बहुत ही मासूम हैं। नहीं, आज हम खामोश रहेंगे, तबीयत थोड़ी ढीली है हमारी, आज हमारी तरफ से हाथ हल्का ही होगा। अच्छा यावर भाई, बतौर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरपर्सन आपने कितनी रिकवरीज अब तक करा ली? पंजाब में बफजल खुदा जब से हम आए हैं, पिछले 41 सालों में 1977 से 1977 से लेकर सितंबर 2018 तक 41 साल बनते हैं, इसके अंदर 12.9 अरब रुपया 13 अरब रुपया रिकवर हुआ चेयरमैन के साहिबान के डायरेक्शंस के ऊपर। और हम लोगों को जो 14 महीने मिले और उसमें 4 महीने मीटिंग्स हमारी हियरिंग्स नहीं हुई क्योंकि सेशन आ जाता था असेंबली का, तो तकरीबन 10 महीने, हम फिर भी 14 कहते हैं, 14 महीने में हमने 25 अरब रुपया रिकवर किए। अच्छा यावर भाई, अक्सर जुल्फी बुखारी के साथ आपको लिंक किया जाता है, जो कि आपके कज़न भी हैं, कहा जाता है कि उनकी वजह से आपको ये अहम ओहदा मिला, इसमें क्या सदाकत है? देखें, जुल्फी मेरा छोटा भाई है और मैं भी आपको थोड़ी सी हकीकत बता दूं। मेरा अपना अकीदा ये कि अगर मैं छोटे भाई के कंधों पे चढ़ के मैं कोई ओहदा लूं तो फिर मुझसे बड़ा, लेकिन ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप का सजेशन राजा बशारत का था। राजा बशारत साहब मेरे चचा की तरह हैं, मेरे वालिद की तरह हैं, मेरे चचा के कुलीग भी रहे हैं, उनका और परवेज़ इलाही साहब का। उनको एक ऐसा बंदा चाहिए था जो प्रेशर ना ले, जो अपनी मर्जी से फैसले कर सके और पढ़ा लिखा हो और वो चीज़ को समझ के फैसले कर सके। तो वो 25 अरब रुपया जो रिकवर हुआ है वो जुल्फी ने तो नहीं करवाया, वो मैंने ही किया। लेकिन आप जुल्फी की परफॉर्मेंस वहाँ पे देखें, अल्हम्दुलिल्लाह 9,70,000 बंदों को बैरून मुल्क एम्प्लॉयमेंट दिलवा चुका है, भेज चुका है। आपका टूरिज्म डबल हो चुका है और जो टूरिज्म विजन वो लेके आ रहा है वो कमाल का है। फिर हर चीज़ में वो इन्वॉल्व है, जहाँ पे पाकिस्तान की तरक्की और एक सॉफ्ट इमेज, जो आज ओवरसीज पाकिस्तानी जुल्फी पे यकीन रखते हैं, वो बहुत कम लोगों पे वो करते हैं। यावर भाई ने जी ए जुल्फी साहब ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਲਿਆ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਉਹ ਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਫਿਲਮ ਦੇ ਹੀਰੋ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਐਡੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਕਜ਼ਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਨੇ, ਕੀ ਨੇ? मेरे चाचे का बेटा है। ਵੈਸੇ ਉਹ ਨਾ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਜਿਹਾ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ। बड़ा शरारती, बचपन में बड़ा शरारती सी। ਅੱਛਾ ਜੀ, ओहो, ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰਾ। बहुत शरारता था, याद नहीं, उसको मारना याद है। ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ? अच्छा यावर भाई, हाउ इज अटक? अटक नहायत खूबसूरत इलाका है, पहाड़ी इलाका है, बीच में फर्टाइल ज़मीनें हैं, दरिया हैं, नहरें हैं, वहाँ पे वाटरफॉल्स हैं, जंगल है, मतलब आप जो कहें वहाँ पे खूबसूरती एक एक खुदा ने अता की है। लेकिन बदकिस्मती है कि फिर भी हम एक बैकवर्ड एरिया, शिकार बहुत है। हाँ जी, मैं आवांगा किस दिन करन। नहीं तो सी आओ, बस अपना ना करवा लेना। ये अपना करवा के जाएगा। नो, ये मेरा पता नहीं है मैं कितना तेज है ऐसे नहीं लोग मैंने लूमबर कहते। आई हर्ड कई स्पीशीज के वहाँ पे आपको बर्ड्स और बहुत तरह के एनिमल्स, मतलब रशिया से बर्ड्स वगैरह आते हैं ड्यूरिंग द सीजन। अभी तो खुदा का शुक्र है कि लोगों ने अंधा शिकार करना बंद कर दिया, वरना हमारे पास ये हिरन वगैरह बहुत है, जिसको हम उड़ियाल कहते हैं, वहाँ पे वो बहुत है। मुझे किसी एक प्रोफेसर साहब ने बताया था कि शेर शाह सूरी के ज़माने में यहाँ पे एक काला चिट्टा पहाड़ है, वो जंगल होता था, डेंस फॉरेस्ट था। तो वो कहते हैं कि इस हद तक डेंस और इतने स्पीशीज़ वहाँ पे डिफरेंट थे एनिमल्स के कि वहाँ पे गेंडे तक पाए जाते थे। अभी वहाँ पे खुदा का शुक्र है कि क्योंकि लोग लकड़ी चोरी करते थे, ज़रिया माश है कोई नहीं, अभी नौकरियाँ हैं कोई नहीं, तो लोग लकड़ी काट के, दरख्त काट के वो बेचते थे। तो अभी जब से वहाँ पे स्पेशल प्रोजेक्ट्स डिवीज़न वाले आए हैं सरकारी, उनने फेंस ऑफ करके वहाँ पे जैतून की प्लांटेशंस बहुत की हैं। तो इंशाल्लाह अटक आपको जैतून का तेल
अनकरीब मुहैया करेगा पाकिस्तान को। यानी सब कुछ ही है वहाँ पे साईं। बहुत कुछ है, वो बुद्ध मत का वहाँ पे बहुत बड़ा जखीरा है। फिर वहाँ पे सिखों का पंजा साहब है, अटक फोर्ट है सर। अटक फोर्ट है, फिर हिंदू मत की वहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं, आप हैरान रहेंगे। आपो आयशा जी हाँ जी, ये अटक अटक की करी जा रहे हो, मतलब ही दसो केड़ा अटक है। तुम्हें पता है कि इसकी एटिमोलॉजी एक्चुअली है क्या? जी बताएं है क्या? इसे फुट ऑफ द माउंटेन कहते हैं। फुट ऑफ द माउंटेन। 2 फुट माउंटेन के बिल्कुल पैरों में जो सिटी है, तो उससे आगे आपकी काला चिट्टा रेंज, आपकी माउंटेन रेंजेस बड़ी होती जाती है। मतलब ਪਹਾੜੀਆਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਹੋ ਪਹਾੜੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੋ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ੇਕਸਪੀਅਰ ਦਾ ਸਾਲਾ नहीं हैगा भी ਮੈਨੂੰ माउंटेन ਦੀ समझ आवे। यावर भाई जी, अटक की कोई सौगातें बताएं। वहां पर एक कट्टा गोश्त है, पता नहीं क्या उसका। कटवा गोश्त। कटवा गोश्त जो होता है, आपको एक दफा अटक आना पड़ेगा खाने के लिए, क्योंकि ये मिट्टी के बड़े बर्तन में इसको बनाते हैं और ये ज्यादा भैंस का गोश्त होता है, इसके मिसाले वगैरह बहुत कम, ना होने के बराबर। मरे तेरी फैमिली का गोश्त ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਕਟਵਾ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦੀ। मैं ख्याल नहीं किया, मैं माजरत खुआ लेकिन वो वड्डे जानवर का गोश्त होता है, गल बदला दी है ना, तो वो फिर ये होता है कि एक खंदक खोद के उसके अंदर पूरी रात उसको दफना देते हैं और वो पकता रहता है अपनी चर्बी में। ਉਹਨੂੰ ਦਫਨਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਉੱਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। हाँ बिल्कुल, वो मतलब इंतजार दुआ कर देने कि कदों पकेगा तो ऐसी खावांगे, इतना लजीज होता है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। अच्छा, फिर इसके अंदर सिर्फ गोश्त भी बनता है, फिर इसके अंदर ये होता है कि दाल भी बीच में डल सकती है गोश्त के साथ, इसके अंदर साग भी डल सकता है। और वो आप हसन दाल की तरफ आए तो वहां पे हमारे दोस्त हैं, उन्होंने 1-2 दफा खिलाया था और नहायत लजीज। यावर भाई मैं तो आप पीटीआई ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ और मैंने पूरे घर ਦੇ ਤਾਨੇ ਵੱਜ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਆਪ ਵੋਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ ਭੁਗਤ। बस तुसी अजे तक नाल ही खले पे हो कि नहीं खले पे हो? मैं बस उठा नहीं और कोई गल नहीं करनी, नाल खला रहना, नहीं घबराना नहीं है आपने। अच्छा जी, हाँ, घबराना नहीं है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾਰਾ ਕਿੰਨੇ ਯਾਦ ਕਰਾਤਾ ਵੀ ਘਬਰਾਓ। तको खान साहब ਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ नजर आ रही हैं ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ नजर नहीं आ रही हैं। साहब जी कह रहे हैं घबराना नहीं है, हालात इंशाल्लाह आगे बहुत अच्छे होंगे। अच्छा, ये बताइए कि पंजाब में पोलियो मुहिम जो है वो फिर से एक्टिव हो गई है और 48,000 टोटल टीमें इन्होंने तश्कील दी हैं और ये ठीक ठाक नंबर है, लेकिन ऐसा क्यों है कि वी आर स्टिल द ओनली few of the countries left in the world who are still suffering with this disease? Why? आयशा, इसके अंदर सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम लोग ये समझते हैं कि जो हमने टीवी पे सुन लिया, जो हमने किसी बंदे से किसी स्कूल में या मस्जिद में या बाज़ार में सुन लिया कि इस पोलियो के कतरे में ये नुकसान है, हम हुकूमत पे भरोसा नहीं करते, हम अफवाहों पे भरोसा करते और अपने बच्चों को नहीं दिलवाते। ट्रस्ट डेफिसिट भी तो है ना। देखिए, ये हमारी जितनी बहनें बेटियां जिनके बच्चे हैं जिनको ये पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं, ये सबको चाहिए कि चेक करें। आयशा, आपने इतनी खूबसूरत बात की है, ये चीज़ों तो ट्रस्ट डेफिसिट बिल्डअप होता है इससे, और उसमें सबसे खूबसूरत बात ये कि ये छोटी सी चीज़ है, अगर हम टीवी पे बता दें कि जो भी पोलियो वर्कर आता है कतरे पिलाने के लिए ये 2 चीज़ें चेक करें, अगर हुकूमत साथ ये शुरू कर दे तो हर औरत को पता होगा क्या चेक कर रहे हैं, तो उससे एतबार बढ़ेगा, ट्रस्ट डेफिसिट ख़त्म होगा, तो उसके अंदर फिर हर कोई बखुशी अपने बच्चों को पिलाएगा और पोलियो को हम इरेडिकेट कर सकते हैं। ये कोई ऐसी मुश्किल चीज़ नहीं है। अच्छा सर, नए चेयरमैन तैनात कर दिए गए हैं पीटीवी के लिए और उनका अपना बयान है नईम बुखारी साहब का कि हम ऑपोजिशन की कोई स्टेटमेंट्स या कोई इस किस्म की जो उनके जलसे इजलास किसी चीज़ को हम कवरेज नहीं देंगे और किसी चीज़ को हम प्रेजेंट नहीं करेंगे, तो ये थोड़ी गलत बात नहीं है? देखिए, एक तो मैंने ये बयान सुना नहीं है और ईमानदारी की बात है, मैं सीधी बात करता हूँ, मैंने सुना नहीं है। अगर उन्हें ये स्टेटमेंट दी है तो ये मौजूद स्टेटमेंट नहीं है। हमारी जो अपोजिशन है उनका भी इतना ही हक है कि वो आए और वो अपना बयानिया दे सकें, लेकिन बयानिया वो तामीराती हो, सिर्फ अपनी ताकत के लिए ना हो कि हमें हुकूमत में बिठा दो, हमें प्राइम मिनिस्टर बना दो, तो तब तो सब कुछ सही है। और दोनों साइड से सर सियासी इंतकाम, ये हमारा नेशनल टीवी इस काम के लिए यूटिलाइज नहीं होना चाहिए। नहीं होना चाहिए, लेकिन हमारा मुसीबत ये कि हमारी अपोजिशन हर काम वो कर रही है कि हम वज़ीर आज़म होंगे तो फौज भी सही है और सब सही है, और अगर हमारे पास पावर नहीं होगी, हम वज़ीर आज़म नहीं होंगे तो फौज भी गद्दारी कर रही है, अवाम भी गलत है। तो ऐसे तो नहीं हो सकता ना कि आप 40 साल से हुकूमत में थे, ये आप 11 के 11 इन पार्टियों को देखें, ये पिछले 35-45 साल से हुकूमत में थे, अगर इन्हें तब्दीली लानी थी जो ये अभी बातें कर रहे हैं तो ये ला चुके होते, और इनके पीछे इंडिया और इसराइल है। मैं इसलिए कहता हूँ कि इंडिया का मौक़िफ़ बयान
مریم اور بلاول کرتے ہیں جب فوج کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، اور فوج وائڈ اینٹی ہے، وہ ایک کوئی میجر ہے انڈیا کا. آپ اس کے بیان سنیں کہ میجر وہ ہاں گورو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے فوجی افسروں کو جو باہر نکلتے ہیں ان کو گولی مار دو، اور یہ لوگ سپورٹ کرتے ہیں کہ فوج غلط ہے. پی ٹی وی تک کی دور ہوندا سی، آپ جیسا کوئی میری زندگی میں آئے تو بات بن جائے، ہاں بات بن جائے. واہ واہ. یو نہیں سی مرے، یو اج کل دے دور دا، ادو نہیں سی یو ہوندا. اچھا جی، ہاں جی، اے کرسی خالی ہو گئی، ساڈے گیسٹ کی شکار تے ٹر گئے؟ انہیں کہیں پہنچنا تھا، وہ نکل گئے. نہیں مطلب کتنے گئے نے ویسے؟ تمہیں میں نے بتایا نا، وہ آلریڈی بہت ٹائم ہمیں دے چکے ہیں، کمٹمنٹ سے زیادہ ٹائم دے چکے ہیں. اچھا جی، تسی تے لاڑی پیندے ہو، خدا دا واسطہ بندہ سوال بھی نہ کرے تہاڈے کولوں. تم بہت بدتمیز ہو، میں نے تمہارا ایک علاج سوچا. کیا؟ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے لائن پر خبر یار کے ہوسٹ آفتاب صاحب. لے پہلے نہیں ہن مریا ہی میں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، کیا حال ہے آپ کا؟ بالکل ٹھیک ٹھاک سر. ہم ڈسٹرکٹ اٹک کی باتیں کر رہے تھے اور شکاریات کی باتیں ہو رہی تھی. آپ کے ساتھ مہمان کون تھے، کس کا تذکرہ کر رہا ہے؟ سر ہمارے ساتھ رکن پنجاب اسمبلی موجود تھے، یاور بخاری صاحب. اچھا، یاور بخاری صاحب زلفی بخاری کے کزن ہیں جو. بالکل. اور سر وہ ڈسٹرکٹ اٹک سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ ہمیں بڑی مزیدار اس کی باتیں بتا رہے تھے، کئی قسم کی لوازمات، ڈشز. ان کی بیسٹ بات پتہ کیا ہے جو سب سے زیادہ حیران کن ہے؟ اوکے جی. تم چپ رہو، میرے مخاطب اس وقت دو سنجیدہ لوگ ہیں، او کیڑے کیڑے؟ عائشہ اور ٹگا. جے سنجیدہ ہے نا تو پھر میرا نام امجد اسلام امجد ہے. ان کا نام نہ لو، استاد ہیں وہ. کی گل استاد دا نام نہیں لئیدا؟ سائیں آفتاب صاحب، ہم بھی کھڑے ہیں راہوں میں. سائیں ہاں ہم بھی جی، بیٹھے ہیں. کیا حال ہے مٹکو جی؟ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ نے سنا ہے بے وفائی کی، ادھر سے ادھر آ گئے؟ نہیں نہیں سائیں، ہم ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں. نہیں، آپ ادھر نہیں، اب وہاں سے آپ دہلیز پار کر گئے تو کر گئے، اب آپ نے واپس نہیں جانا. اور یہ کوٹ وغیرہ، یہ کپڑے، یہ گیٹ اپ بھی آپ کا ہوا، ٹھیک ہے؟ یہ ہماری طرف سے تحفہ ہے. پیسے ویسے جو وہ تو ملیں گے نا. ہاں پیسے ملیں گے آپ کو، اس کی فکر نہیں کرنی. سر آپ کہہ رہے تھے یاور صاحب کی کوئی خاص بات. یاور صاحب انتہائی نفیس آدمی، انتہائی لاجواب آدمی ہے، انتہائی کمپیٹنٹ آدمی ہے، حالانکہ زلفی بخاری کے کزن. اچھا جی، اٹک سے متعلق کیا بات ہو رہی تھی؟ وہ کچھ بھی نہیں، وہ کہہ رہے سی جی شکار ہوتے ہوندا. میں کہا پائے نے سی بہت گلاں سنیاں. شکاریوں کی تو جنت سمجھا جاتا ہے، وہ بہت شاندار، بے شک جی کہہ رہے سی وہ. بڑے خوبصورت مقام ہے، اس میں سٹریمز ہیں، چھوٹے چھوٹے جو ندیاں ہوتی ہیں، ریوریٹس ہیں، بہت حسین. خاص طور پہ فتح جنگ کا علاقہ، ہزروں کا علاقہ، یہ بڑی شاندار جگہ ہیں. میں سنیا جھرنے بھی ہے اتنے. جھرنے ہیں، جھیلیں ہیں، ڈیم ہے، خانپور ڈیم ہے، بہت بڑی جھیل ہے وہ. پھر کالا چٹا ماؤنٹینز ہیں. ایک ہی نہ ہویا کالا چٹا، پہاڑ نے کالے چٹے. ہاں جی، دو مختلف شیڈز پڑتے ہیں، کالا بھی اور چٹا بھی. اور زمین کے شیڈز ہیں، رنگت ہے مٹی کی ایسی، کالی چٹی. ہاں جی. سر اتنے بیسٹ شکار کیڑا؟ بیسٹ شکار پاکستان میں ہے ہی ایک، کیڑا جی؟ اور وہ ہے پٹھوار کا تیتر. بہت مشکل شکار ہے، بہت تیز رفتار کا تیتر ہے، اور اس تیتر کو ہر کوئی نہیں مار سکتا. ظاہری گل جہاں نشانہ اچھا ہوئے گا وہ مارے گا. نشانہ، سپیڈ، اندازہ، سٹیمنا. ایڈا پنگا لین دی کی لوڑ تو بولے لے کھا لو کوئی. اچھا سر ہمیں کچھ تھوڑی سی ہیریٹیج اور ہسٹری کے بارے میں بھی بتائیے. اٹک فورٹ بہت مشہور ہے. اٹک فورٹ اکبر نے تعمیر کروایا تھا، بہت شاندار قلعہ ہے. اور اٹک رکاوٹ کو کہتے ہیں، یہ جو پہاڑ کے ساتھ ٹکراتا ہے نا، پانی کا ٹکراؤ، اس کو اٹک کہتے ہیں، جو عام طور پہ ہل کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے. اور سناؤ تسی. تو میرے ساتھ کیوں فرینک ہو رہے ہو؟ سر اور کس کے ساتھ فرینک؟ اور مٹکو نہ فرینک ہو کے خارش پوا لو، ڈیڑھ کے تو کھرکی جا رہا ہے. ویکھو انہوں پتہ نہیں کیڑا کوٹ پوا آتا. ادھر ویکھو ذرا. ارے کوٹ میرا بالکل ٹھیک ہے بھائی، میری کھرک کی وجہ دراصل یہ وگ ہے. تو سر کوئی میرے نا تھوڑی گفتگو کرو نا. کیا ہے، جلدی سے کرو. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج کل جم شم چل رہا ہے؟ ہاں جی چل رہا ہے الحمدللہ. میں نے خود جم کرنا ہے، بتائیں مجھے میں کیا ڈائٹ لوں؟ بس اچھی ڈائٹ لو، اگر جم کرنا ہے تو. ڈائٹنگ شائٹنگ کے ساتھ جم نہ آنا، بہت مسئلہ بنتا ہے. زیادہ کھانا کھاواں؟ زیادہ نہیں، اچھی ڈائٹ. اچھی ڈائٹ کا مطلب زیادہ ڈائٹ نہیں ہوتا، اچھی سے مراد بیلنس ڈائٹ ہے. پروٹینز کھاؤ، پروٹینز، ایگز، مطلب اچھے والے پروٹینز. ایگز بھی کھاؤ، دیسی مرغ کھاؤ. واہ واہ. کنٹری چکن تلاش کرنے سے ملتا ہے لیکن بہت اچھا. واہ واہ. بیف بھی کھاؤ، بیف، مٹن بھی کھاؤ. بہت اچھے. انیاں چیزاں تانوں کنے کہتا کہ میرے والد صاحب شہباز شریف دے ڈرائیور رہ چکے نے؟ شہباز شریف کے ڈرائیور سے کیا مراد ہے؟ وہ جہدے اکاؤنٹ چ انے واہ پیسے پاؤندا رہیا.
اور منی لانڈر کرتا رہا ہے. ओए, نہیں پیسے تو لگتے ہیں بہرحال. پھر جم والا سلسلہ چھوڑ دو, واک کیا کرو. جم ایک عیاشی ہے جو ہر کوئی نہیں افورڈ کر سکتا. अच्छा भाई वॉक नहीं कर दे हो? واک ہو جاتی ہے تقریباً 45 منٹ کی, ٹریڈ مل پہ 45 منٹ کی واک. वाह वाह वाह. نہیں ذرا یہ میں بھی کچھ پوچھنا چاہتا ہوں, ہمیں بھی بتائیے میں کیا کروں, ذرا گائیڈ کریں. तुम्हें 45 मिनट लगातार खुरक करता रहा कर. अच्छा सर, हम कुछ इम्पोर्टेंट गुफ्तगू भी आज करना चाह रहे हैं आपसे. اچھا یعنی پہلے جو کیا ان امپورٹنٹ تھی. नहीं सर, मेरा मतलब है थोड़ी सी सीरियस गुफ्तगू. جی سیریس کیجئے, مجھے بھی جانا ہے. اچھا سر, چند میڈیا رپورٹس کا کہنا ہے کہ شریف برادران ملوث ہیں ٹی ٹی کے تھرو پیسے ٹرانسفر کرانے میں. ٹی ٹی از ٹیلی گرافک ٹرانسفر. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ٹیٹیاں جو ہیں ان کی ہر تیسرے چوتھے ہفتے پکڑی جاتی ہیں. اب تو میرا خیال ہے یہ والی ٹرانش کچھ تقریباً 10 ارب روپے کی ہے. 10 ارب روپیہ یہ ہے, 25-26 ارب روپیہ پہلے ٹی ٹی. میں صرف ٹی ٹیز کی بات کر رہا ہوں, دیگر معاملات تو خربوں میں ہیں, وہ تو کئی 100 ارب ہیں. تو یہ بھی 100 کو ٹچ کر جائے گا یہ جو, کیونکہ یہ سارے کے سارے جو ٹی ٹی سنڈروم ہے نا, اس کا بڑا گہرا تعلق ہے آپ کی منی لانڈرنگ سے. اور اس منی لانڈرنگ کی وجہ سے پاکستان ذلیل و رسوا ہو رہا ہے پوری دنیا میں. ایف اے ٹی ایف نے ایسے نہیں خام کا کھپ ڈالی ہوئی. اس وقت سب سے زیادہ ہمیں سامنا, سب سے زیادہ پریشانی ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے ہے ہی منی لانڈرنگ میں. ہم نے بہت سی شرائط تو پوری کر دی ہیں, لیکن منی لانڈرنگ پہ بات اب بھی اٹکی ہوئی ہے. جب تک آپ کو خاطر خواہ کام نہیں کر کے دکھاتے اس وقت تک بھول جائیں کہ کوئی سنوائی ہوگی. اور خاطر خواہ کوئی لینڈ مارک جو ہے وہ یہی ہو سکتا ہے کہ منی لانڈرنگ کا کیس ایسا تگڑا بنے کہ چند بڑے بڑے برج اس میں الٹتے ہوئے نظر آئیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے مؤثر تھے, بڑے اثر رسوخ والے تھے, لیکن دیکھیے اس ایک جرم میں ہم نے انہیں پکڑ لیا, سزا دی, وہ الیکشن پروسیس سے ہمیشہ کے لیے نکل گئے, آلموسٹ ہمیشہ کے لیے. کئی کیسز میں 10 سال سزا کی گئی, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ریکوریاں, کنفسکیشنز اور فیچرز. یہ ساری چیزیں کریں گے تو بین الاقوامی ادارے مانیں گے, ادروائز آپ گرے لسٹ میں تو آلریڈی پڑے ہوئے ہیں. اب کیا ہوا تمہیں؟ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਗੈਬ ਆਣਾ ਜਾਂ ਨਾ ਠੁੱਡਾ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਬੈਠਾ ਬਤਾਏ. واقعی ٹگے تمہیں کیا تکلیف ہوتی؟ او بس سر جی عادت ہی ہو گئی اب تو, بیٹھے بیٹھے ہائے ہائے کری جائیدا. غربت, مہنگائی, مسائل, بے روزگاری, مجھے پتہ ہے یہ دردیں ایسے نہیں اٹھتی. آخر کیا وجہ ہے, یہ لومڑ کیوں نہیں آیا ہے کرتا؟ ਹਾਏ ਖੈਰੀ ਸਲਾਹ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਰਾਂ? ਹਾਂ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਢੱਕਾ. ظاہر ہے تم تو کرپٹ آدمی ہو نا, تمہیں طریقے آتے ہیں. ਤਰੀਕੇ ਨਹੀਂ ਆਤੇ, ਸਟرگل ہے, وزڈم ਹੈਗੀ ہے, ਸਾਰੀ ਅਕਲ ਹੈਗੀ ہے. یہ اسٹرگل وزڈم اور عقل کا ہی شاخسانہ ہے. یہ جو ٹیٹیاں لگ رہی ہیں اور پکڑی جا رہی ہیں نا, ਇੰਤਕਾਮੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਈ ਜਾਵੇ. کس کے خلاف؟ ਇਹ ਸ਼ਰੀਫ ਬਰਾਦਰਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਰ ਕੀ. تم بڑے بے شرم ہو یار, تم واقعی اسم با مسمہ ہو. ਹਾਂ ਹਾਂ ਵਾਹ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਵੀ ਇਸਮ ਬਾ ਮੁਸਮਾ? ਇਸਮ ਬਾ, ਉਹ ਟਕੇ ਇਸਮ ਬਾ ਮੁਸਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਹਾਏ ਇਹ ਮਟਕੂ ਸਾਹਿਬ جی ਇਹ ਇਸਮੇ ਬਾ ਮੁਸਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੇ? آپ کو کس نے کہا ہے کہ میں منشی فاضل ہوں؟ سر یہ منشی فاضل کیا ہے؟ منشی فاضل ایک ڈگری ہوا کرتی تھی, ایک عالم فاضل آدمی ہوتا تھا. ਦੱਸੋ ਮੁਸਮੇ ਨੂੰ ਸਾਈਡ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮੁੰਸ਼ੀ ਫਾਜ਼ਲ ਆਲੋ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਇਰ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਇਸਮ ਬਾ ਮੁਸਮਾ ਕੀ ਹੈ? تم سے مطلب نہیں ہے, چپ رہو. تم سے مطلب نہیں ہے جاؤ کل آنا, تم سے مطلب نہیں ہے جاؤ کل آنا. اوکے عائشہ, تھینک یو, السلام ਮੇਰੀ علیکم. ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਹਦੀ ਕਾਲੀ ਹੈ? ਸਾਈਕਲ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਡੀਆਂ ਲਾਉਣੀਆਂ? ਵੀ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੈ? ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡੈਮ ਦੀ ਬੱਤੀ ਬੰਦ ਕਰਨੀ ਜਾ ਕੇ? بہت ہی فضول آدمی ہو یار تم. ਬਹੁਤ ਹੀ ਓਏ ਟਕੇ یو دور پھڑے منہ تیرے بس. خواتین و حضرات, یہ تھا آج کا محکمہ ماحولیات. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ایپیسوڈ میں. ٹل دین اللہ حافظ.